पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा गुलफाम। नाजरीन, आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही अहम टॉपिक आपके लिए कि तालीम जो है वो कितनी ज़रूरी है, और तालीम ही नहीं डिग्री हमारे लिए कितनी ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम आजकल के दौर को देखें तो यहाँ पर हुनरमंदी को बहुत प्रेफर किया जाता है, और आजकल का जो एक सिनेरियो बन चुका है वहाँ पर हम डिग्री के बजाय आपकी स्किल्स को प्रेफर दे रहे हैं। एक तरह से ये एक अच्छा भी इनिशिएटिव है, लेकिन इसी हवाले से कि ये इनिशिएटिव इसके साथ साथ कितने नुकसानात लेकर आता है हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, क्या इसकी वजह से कोई डिस्टर्बेंस पैदा होती है, आने वाले फ्यूचर में हम क्या देखते हैं कि हमारा जो हुनरमंदी और डिग्री का जो एक मुकाबला चल चुका है इसमें जो है ज़्यादा जीत किसकी होनी चाहिए, क्योंकि जीत से किसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप लोगों का फ़ायदा डिग्री की जीत में हो रहा है या फिर हुनर की जीत में हो रहा है। और इसके साथ सिर्फ इतना ही नहीं, डिग्री और हुनरमंदी जो है वो उन दोनों का आपस में एक ताल्लुक़ क्या है, इन दोनों को आपस में इतना जोड़ के क्यों रखा जाता है, और इन दोनों का जो एक ताल्लुक़ आपस में बन चुका है ये बहुत गहरा ताल्लुक़ है। इसको समझने की ज़रूरत है, और जिसे कहते हैं सही वक्त पर जो है हमें सही चीज़ की इम्पॉर्टेंस, उसकी कदर, उसकी कीमत, उसकी अहमियत को पहचानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए जो है हमारे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान के एक माहिर तालीम, पाकिस्तान के एक बहुत मशहूर माहिर तालीम रज़ाउर रहमान साहब, जिनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रज़ाउर रहमान साहब। मिस बुशरा, वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपका, 7 न्यूज़ का बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा रज़ाउर रहमान साहब, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं डिग्री की, कि आजकल डिग्री जो है वो जस्ट एक पीस ऑफ पेपर बन चुका है लोगों के लिए भी, और अगर हम अपना सिस्टम देखें तो सिस्टम के लिए भी। यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाती है आपकी हुनरमंदी को, आप कितने ज़्यादा हुनरमंद हैं, आपकी स्किल्स कितनी ज़्यादा अच्छी हैं और कितनी पॉलिश्ड हैं, उसको हम ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं एज़ कम्पेयर टू डिग्री। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, हमारे मुल्क में अगर डिग्री को पीस ऑफ पेपर कहा जाता है ना, तो उसकी रीजंस हमारे बच्चों की कोई गलती नहीं है उसके अंदर, या आप ये कह लीजिए कि हमारे बच्चों की जो तालीम है वो कम नहीं है। उसकी रीजंस ये है कि हमने अपने मुल्क के अंदर इंडस्ट्री को ग्रो ही नहीं किया। ये जो बच्चे हमने कॉलेजेस से, यूनिवर्सिटीज से ग्रेजुएट कराने हैं, मास्टर्स करवाने हैं, आखिर इनकी कहीं खपत होनी चाहिए, वो खपत डेवलप ही नहीं की गई है। और जब आपके पास कहीं डिमांड ही डेवलप नहीं होगी नए बच्चों के लिए, टैलेंट के लिए, तो आपके बच्चों का जो डिग्री का एक पेपर है वो पीस ऑफ पेपर ही रह जाएगा। बिल्कुल ऐसे। तो हमारे मुल्क में शुरू से ही इसके ऊपर काम ही नहीं किया गया। आप अगर एक और चीज देखें तो हमारे मुल्क में बड़े आसान तरीके हैं अपने पैसे को डबल करने के। जैसे हम लोगों को शौक है, या हमारी गवर्नमेंट को भी ये शौक है, और हमारे गवर्नमेंट के बड़े बड़े इदारे भी ये करते हैं कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं, और प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के बाद उनको जो सारा बेनिफिट है, उनकी रकम में तो बहुत बेनिफिट हो जाता है, लेकिन किसी भी तरह से वो उनकी हुकूमत के लिए या उनकी हुकूमत के अंदर रहने वाले लोगों के लिए फायदेमंद नहीं होता, क्योंकि ना उससे जॉब्स क्रिएट होती हैं, ना इन बच्चों को डिग्रीज को कहीं पे अप्रिशिएट किया जाता है। तो सबसे पहले तो हमें अपने सिस्टम के अंदर इंडस्ट्री को इंडल्ज करना पड़ेगा, इंडस्ट्री को इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी, और उन ममालिक का पूरी एग्जाम्पल लेनी पड़ेगी जिन ममालिक की इंडस्ट्रीज इस वक्त पीक पे हैं। अच्छा, यहाँ पर तालीम का हम रोल क्या देख सकते हैं? आपने कहा कि हमारे मुल्क में एक शुरू से सिस्टम चल रहा है कि हम डिग्री को इतनी प्रेफरेंस नहीं देते, तो हम फिर यहाँ पर तालीम को क्या स्टेटस दे रहे हैं कि हम हुनरमंदी को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, हम अपनी तालीम को? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं यहाँ बैठी हूँ, मुझे किसी इशू के बारे में पता ही नहीं है, मैंने कोई चीज़ पढ़ी ही नहीं है, तो मैं बोल नहीं सकती हूँ, मेरे पास नॉलेज नहीं होगा तो मैं बोल नहीं सकती हूँ। मुझे बोलने के लिए हुनर के साथ साथ तालीम की भी ज़रूरत है। लेकिन हम लोग जो हैं हम ये भी कह सकते हैं बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, गुर्बत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो लोग, बच्चे जो हैं छोटी उम्र में ही तालीम को तर्क करके वो जॉब्स वगैरह की तरफ जा रहे हैं। डिफरेंट, अगर उनमें कोई हुनर है, कोई स्किल है, तो वो उसको यूटिलाइज करके अपनी ज़िंदगी और घर वालों की ज़िंदगी को जो है आसान बनाने के लिए जॉब्स वगैरह कर रहे हैं, या कोई बिजनेस वगैरह स्टार्ट कर रहे हैं तालीम को छोड़कर। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, तालीम तो बहुत जरूरी है, और तालीम के बगैर आप कभी भी कहीं भी दुनिया में कहीं पे भी तरक्की नहीं कर सकते हैं। ना ही कोई ऐसा मुल्क दुनिया का है जिसने तालीम के बगैर तरक्की कर ली हो। कोई दुनिया में एक एग्जाम्पल नहीं है जिसने तालीम ना हासिल की हो और तरक्की भी कर ली हो। ये तो मुमकिन ही नहीं है कि तालीम के बगैर आप तरक्की करें। तालीम आपको हासिल करनी पड़ेगी और लगातार हासिल करनी पड़ेगी। जिन्होंने आज से 20 साल पहले ग्रेजुएशन की थी
اور جو بچے آج گریجویشن کر رہے ہیں ان دونوں بچوں کے کریکولم میں بہت زیادہ فرق ہے, بہت ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے, بہت اگلی چیزیں ایسی اس کے اندر ایڈ آن کر دی گئی ہیں جو آج سے 20 سال پرانے گریجویٹس کے سلیبس کے اندر کریکولم کے اندر موجود نہیں تھیں. تو ہمارے بچوں کو نئے کریکولم کے مطابق اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا. تعلیم جو ہے یہ ایک لازمی جزو ہے ہماری زندگی کا, اور اگر ہم نے آگے کوئی بھی کام کرنا ہے, کوئی بھی بزنس ہمارے بچوں نے کرنا ہے, کوئی بھی جاب کرنی ہے, تو اپنی تعلیم کو ساتھ ساتھ اپ گریڈ کرنا پڑے گا. اس میں یہاں پہ ایک اور بات ایڈ کر دوں کہ 1947 میں قائد اعظم صاحب نے ایک ارشاد فرمایا تھا. آپ نے فرمایا تھا کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کرے تو ہمارے بچوں کو ہنر سیکھنے چاہیے. 1947 میں ہمارے قائد کا ویژن اتنا تھا کہ ان کو معلوم تھا کہ ہمارے بچے اگر ہنر حاصل کر لیں گے, سکلز حاصل کر لیں گے, تو ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کے راستے پہ چل پڑے گا. اگر آپ آج سے 5 سال پہلے دیکھیں تو ہمارے ملک میں ہنر حاصل کرنے کو بڑا لو کام یا لو ایجوکیشن کنسیڈر کیا جاتا رہا ہے. اب آ کے ہمارے بچوں کا یا ہمارے اداروں کا ٹرینڈ یہ بنا ہے کہ ہم بچوں کو سکلز بھی سکھائیں, اور سکلز سکھانے کے لیے اس وقت بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں, اور بچوں کو اپنی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ سکلز بھی سیکھنی چاہیے. ایک یہاں مارکیٹ میں ایک اور بہت مس پرسیپشن آ گئی ہے کہ ڈگری حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ صرف سکل سیکھیں اور سکل سیکھنے کے بعد آپ پیسے کمائیں. سکل سیکھنے سے آپ پیسے ضرور کما سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کے پاس ڈگری نہیں ہوگی تو آپ ایک سرٹن پوائنٹ پہ جا کے رک جائیں گے. آپ ایک سرٹن پوائنٹ پہ جا کے آپ کی ترقی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی, آپ آگے گرو نہیں کر سکیں گے, آپ اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار نہیں لا سکیں گے. تو ہمارے یہاں پہ اس ملک میں ان بچوں کو, ان والدین کو یہ سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کہ ہماری جو کالج کی ڈگری ہے, ہماری یونیورسٹی کی ڈگری ہے, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ حاصل کرنا بہت ضروری ہے, اور اس کے پیرالل ہمیں اپنی سکلز کو ڈیولپ کرنا بھی بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بشرا آپ کو ایک پوائنٹ اور بہت امپورٹنٹ بتا دوں, اور اس پہ میں حوالہ دینا چاہوں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا, جس کا مفہوم ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو رزق کے 9 حصے ہیں وہ تجارت میں, ٹریڈ میں ہیں, اور ایک حصہ باقی تمام سروسز اور چیزوں کے اندر موجود ہے. ہمارے بچوں نے چاہے سکلز حاصل کرنی ہے, چاہے انہوں نے فارمل ایجوکیشن حاصل کرنی ہے, ان کا پلان یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے بزنس کرنا ہے, ہم نے انٹرپرنور بننا ہے. آنے والے دور میں آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے انٹرپرنورز آئیں گے. آنے والے دور میں جو پہلے ہمارے یہاں پہ ہمارے ملک میں فرض کریں ایک کپڑے کے 50 برانڈ ہیں تو وہ 25,000 برانڈ ہونے والے ہیں. ہمارے ملک میں اگر کوئی بھی اور پروڈکٹ ہے, ایک گھڑی ہے, اس کے 2 برانڈ ہیں, تو آنے والے وقت میں وہ 2 لاکھ برانڈ بننے والے ہیں, کیونکہ ہمارے جو بچوں کا مائنڈ سیٹ ہے, یا اس وقت جو بزنس کی فیزیبلٹی بنا دی گئی ہے, انٹرنیٹ نے جو آسانی دے دی ہے, جو ہمارے پاس ورچوئل ٹریڈنگ کرنے کی فیسلٹی آ گئی ہے, اس کی وجہ سے ہمارے بچوں کو ایسے چانسز ملنے والے ہیں کہ وہ بزنس کر سکتے ہیں. ہمارے بچوں کو صرف یہ سوچنا ہے کہ ویدر ہم نے سکلز حاصل کرنی ہے تو بزنس کرنا ہے, اور اگر ہم نے اپنی فارمل ایجوکیشن حاصل کرنی ہے تو پھر بھی ہم نے بزنس ہی کرنا ہے. ہر صورت میں ہمارا فوکس بزنس ہونا چاہیے. اگر ہمارے پاس پیسے نہیں بھی ہیں تو شروع میں ہم جاب کریں گے, جاب کر کے کچھ پیسے اکٹھے کریں گے, اور اس کے بعد اسمال بزنس سٹارٹ کریں گے, ٹریڈر بنیں گے, ٹریڈر کے بعد ہم فیکٹری ڈال سکتے ہیں, فیکٹری ڈالنے کے بعد ہم انٹرنیشنل ٹریڈ بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں. بالکل ایسے. اچھا ظہور رحمان صاحب, یہاں پر میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ آپ نے بات کی یہاں پر بزنس کی, اپرچونیٹیز کی, کہ آپ آنے والے دور میں دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کے لیے کاروبار کے مواقع جو ہیں وہ خاصے بڑھ جائیں گے. تو اس حوالے سے ایک ڈگری کا کیا رول ہوگا اس میں, اور ہنر کا کیا رول ہوگا؟ دیکھیے, ڈگری جو اب آپ لیتے ہیں نا, تو آپ کو سب سے پہلے تو آپ ڈسپلن ہوتے ہیں, اور آپ کی لائف میں ڈسپلن جو ہے وہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو 7 سال کی عمر سے نماز پڑھنے کا جو پیغام دیا گیا ہے, جو آرڈرز دیے گئے اور اس کو 10 سال میں کنفرم کیا گیا ہے, یا اس وقت اس کو فرض کر دیا گیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ نماز آپ نے 10 سال کی عمر میں پڑھنی ہے, اور نماز آپ کو مکمل ڈسپلن کرتی ہے. نماز کی ٹائمنگ فکسڈ ہے, نماز کی جو جیسے رکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں وہ فکسڈ ہیں, اس کے مطابق آپ نے اس کو فالو کرنا ہے, اس کے تمام جو لوازمات ہیں وہ آپ نے پورے کرنے ہیں. جو ڈسپلن آف لائف ہے وہ آپ کے مذہب آپ کو 7 سال کی عمر سے آپ کو اس پہ ریسٹرکٹ کر رہا ہے, اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کا ڈسپلن آف لائف آپ کی زندگی کے اندر نہ ہوگا یا نہیں ہوگا تو آپ کیسے آگے گرو کریں گے. تو جو اسکول کی ڈگری ہے, جو کالج کی ڈگری ہے, یا جو یونیورسٹی کی ڈگری ہے, سب سے پہلے وہ آپ کو ڈسپلن کرتی ہے. آپ کا وہاں پہ سوشل کانٹیکٹ کو بہت ڈیولپ کیا جاتا ہے, آپ کو آپ کی کمیونیکیشن جو سکلز ہیں اس پہ بہت فوکس کیا جاتا ہے, آپ کی کولیبریشن سکلز پہ بہت فوکس کیا جاتا ہے. آپ کو کالج کی ڈگری میں, یونیورسٹی کی ڈگری میں
سوچنے کے زاویے دیے جاتے ہیں, اینگلز دیے جاتے ہیں, ویژن براڈ کیا جاتا ہے. جب یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ایک بہت بڑے ادارے کے اندر بہت سارے بچوں کے درمیان اور بڑے قابل ٹیچرز کے زیر نگرانی ہوں گی, تو یقیناً آپ کے بچوں کے ذہن جو ہیں وہ پھلیں گے, پھولیں گے, اور بہت ان کا جو فوکس ہے وہ کلیئر ہوگا, اور بہت وسیع سوچ کے حامل وہ بچے ہوں گے. اس لیے ڈگری کو حاصل کرنا تو لازم ہے, سب سے پہلے ڈگری حاصل کرنی ہے, اور اس کے پیرالل اگر آپ چاہیں تو سکلز بھی حاصل کریں, پیسے کمانے کی سکلز بھی حاصل کریں, اور زندگی گزارنے کی سکلز بھی حاصل کریں. جو جتنا آپ اپنی زندگی کے اندر علم کو لے کے آئیں گے, چاہے وہ فارمل ایجوکیشن ہے چاہے وہ سکلز ایجوکیشن ہے, اتنی آپ کی زندگی بہتر ہوگی. اگر فرض کیجئے کہ آپ کوئی منی میکنگ سکل سیکھتے ہیں تو اس سے پیسے تو کمانا شروع کر دیں گے, لیکن اگر آپ کمیونیکیشن نہیں سیکھتے ہیں, آپ کولیبریشن نہیں سیکھتے ہیں, آپ اور بہت ساری سافٹ سکلز نہیں سیکھتے جو ہمارے معاشرے میں ہمارے کام آتی ہیں, ہمارے ملنے جلنے والوں دوستوں کے ساتھ ہمارے کام آتی ہیں, ہمارے لیے سکون کا باعث بنتی ہیں, تو ہم اپنی زندگی اچھی کیسے گزاریں گے؟ پیسہ کمانا صرف زندگی نہیں ہے, اور پیسہ ہی زندگی میں سب کچھ نہیں ہے. وہ کہ پیسہ بہت کچھ ہے لیکن سب کچھ نہیں ہے پیسہ. اچھا رضا الرحمان صاحب, آنے والے دور میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ڈگری کو زیادہ پریفرنس دی جائے گی یا پھر ہنر کو؟ دیکھیے آج کل تو یہی چل رہا ہے, بہت سارے جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈگری نہ حاصل کریں, آپ صرف سکلز حاصل کریں, اور بہت ساری ایسے بھی ماہر تعلیم ہے وہ کہتے ہیں کہ دنیا ہی بہت کچھ سکھا دیتی ہے, ڈگری لینے کی کیا ضرورت ہے. جی بہت سارے ماہر تعلیم ہے وہ کہہ رہے ہیں ڈگری بھی حاصل کریں. تو میں یہاں پہ یہ گزارش کروں گا کہ ڈگری کا حاصل کرنا بہت ضروری ہے. والدین اور بچے صرف یہ کمپیریزن کریں کہ دنیا کے جتنے بڑے کامیاب لوگ ہیں کیا ان کے پاس ڈگری نہیں ہے, وہ ڈگری کے بغیر یہاں پہنچ گئے ہیں. انہوں نے اگر ایلن مسک ہے, اس نے اگر اپنی پوری انڈسٹری ڈیولپ کر دی ہے, اس نے کمال کے کام کر دی ہیں, اس نے ریولوشنز کریٹ کر دی ہیں, تو کیا وہ ڈگری کے بغیر یہاں پہنچ گیا ہے؟ کیا اس نے پڑھا نہیں ہے, یونیورسٹی جوائن نہیں کی ہے؟ یا اس طرح کے اور جتنے لوگ ہیں ان کی مثالیں اگر دی جائیں تو ڈگری لازم و ملزوم ہے. اور ساتھ اگر آپ نے سکلز حاصل کرنی ہے تو وہ ایک ایڈیشنل ایڈ آن ہے, اس کو ضرور حاصل کریں سکلز کو, لیکن ڈگری کو کسی بھی طرح نہ ہی اگنور کریں, اور نہ ہی آپ سمجھیں یہ کبھی ذہن میں بٹھائیں کہ ڈگری کے بغیر ہم اپنا کیریئر جو ہے وہ بہترین گزار سکیں گے. بہت ساری جگہ پہ ڈگری آپ کو سپورٹ کرے گی, بہت ساری جگہ پہ ڈگری آپ کو یہ پروف کرے گی کہ میں نے جو میرے پاس یہ پیس آف پیپر ہے اس کی کتنی ورتھ ہے, اور بہت سارے ڈپارٹمنٹس, بہت سارے دنیا کے جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ آپ کی ڈگری کو اپریشیٹ کریں گے. بالکل ایسے. اچھا رضا الرحمان صاحب, یہاں پر میں پوچھنا چاہوں گی کہ لوگ جو ہے جیسے کہ ہم نے اسٹارٹنگ میں بھی بات کی, ڈگری کو ایز اے پیس آف پیپر ہی لیتے ہیں, ان کے لیے ڈگری کی وہ ورتھ, وہ ویلیو ان کو نہیں پتا. تو اس ورتھ اور ویلیو کا پتہ نہ ہونے میں ہمارے سسٹم کی کتنی غلطی ہے, اور آپ کے نزدیک کہ آج کل ڈگری کے بغیر سکلز پر جابس مل رہی ہیں بچوں کو, مطلب ان کا ایک جسے کہتے ہیں کیریئر جو ہے ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ان کا ایک پروفیشنل کریئر بھی سٹارٹ ہو رہا ہے, تو وہ جو پڑھ رہے ہیں وہ اس کو پریکٹس بھی کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے یہ ایک فائدہ بھی سامنے آیا ہے اس چیز کا, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بشرا دیکھیے, جو لاسٹ گورنمنٹ تھی انہوں نے اس کے اوپر بہت اچھا کام کیا ہے. انہوں نے میٹرک ٹیک بھی متعارف کرایا ہے, میٹرک کی ڈگری بھی ملے گی اور آپ سکلز بھی حاصل کر سکیں گے. اسی طرح انٹرمیڈیٹ کی ڈگری بھی ملے گی اور آپ اس کے اندر سکلز بھی حاصل کریں گے, اور سکلز والی ڈگری آپ کو ملے گی. اسی طرح آگے پھر آپ بی ٹیک میں بھی جا سکتے ہیں, اور گریجویشن بھی آپ کی سکلز کے ساتھ ہوگی. تو اگر آپ ایک کمبینیشن اپنی ایجوکیشن کا ایسا بنا لیں جہاں ڈگری بھی موجود ہو اور سکلز بھی موجود ہوں, تو یہ بیسٹ کمبینیشن ہوگا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف سکلز حاصل کرنی ہے اور 2 مہینے کا کورس کر لیں گے, 3 مہینے کا کر لیں گے, کہیں سے امیزون کا کورس کر لیں گے, کہیں گرافک ڈیزائننگ کا کر لیں گے, اور ہم کچھ پیسے کمانا شروع کر دیں گے, تو یہاں پہ بچوں کو اور والدین کو میں یہاں پہ یہ بات باور کرانا چاہتا ہوں کہ جو لمیٹڈ نالج ہوگا وہ آپ کو لمیٹڈ انکم ہی دے گا, اور ایکسپینڈڈ نالج جو ہوگا یا ان لمیٹڈ نالج جو ہوگا وہ آپ کو ان لمیٹڈ انکم دے گا. تو یہاں پہ اس بات کا غور کرنا بہت ضروری ہے کہ ہم نے اپنے پلانس کو کیسے رکھنا ہے. یہاں پہ میں فردر بھی یہ بھی آپ کو ایڈ آن کرنا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ ابھی بھی اس کے اوپر بہت سارے پروجیکٹس پہ اور کام کر رہی ہے. اگر گورنمنٹ اپنے ان پروجیکٹس پہ کام کرنے میں کامیاب ہوتی ہے, آنے والی نئی گورنمنٹ اس کو انڈورس کرتی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں بچوں کے لیے چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی, کیونکہ ان کو سکلز کی ڈگریز بھی گورنمنٹ جاری کرے گی. اور دیکھیں ہمارے پاس ہمارے اس ملک کے اندر جو بچوں کا یوتھ ہیومن ریسورس ہے وہ بے بہا پڑا ہوا ہے. ہر سال میٹرک کے جو بچے ایگزام دیتے ہیں وہ تقریباً 3.3 ملین 3.2 ملین بچے ایگزام دیتے ہیں, اور جب ان 3.3 ملین میں سے 3.2 ملین میں سے بچوں نے ایف ایس سی میں جانا ہوتا ہے یا انٹرمیڈیٹ میں اپنی ایجوکیشن کو
कंटिन्यू करना होता है तो वो सिर्फ 7 या 8 लाख बच्चे कंटिन्यू कर पाते हैं और 2.5 मिलियन बच्चे आउट ऑफ स्कूल हो जाते हैं। और इतनी बड़ी तादाद में जब बच्चे आउट ऑफ स्कूल होते हैं तो वो छोटे छोटे कामों पे अपना टाइम जाया करना शुरू कर देते हैं, कहीं मजदूरी शुरू कर देंगे, कहीं कोई लेबर का काम शुरू कर देंगे, कोई काम सीखना शुरू कर देते हैं। तो गवर्नमेंट ने इसके लिए एक मैट्रिक टेक प्रोग्राम बनाया है जिसको मैट्रिक फ्यूचर स्किल्स का नाम दिया था मैंने। और मैट्रिक फ्यूचर स्किल्स के अंदर अगर बच्चे मैट्रिक कर लेते हैं तो उनके पास इतना नॉलेज, इतनी इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि जिस दिन वो मैट्रिक की डिग्री ले लेंगे नेक्स्ट डे वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकेंगे, नेक्स्ट डे वो अपना कारोबार स्टार्ट कर सकेंगे और कम से कम 40-50 हजार महीने का कमा सकेंगे। यही वो विजन था कायद आजम साहब का कि जब आपने फरमाया था कि तमाम जो ज्यादातर बच्चे हैं हमारे वो हुनर हासिल करें और हुनर हासिल करने के बाद वो अपने घरों के निजाम को और अपने मुल्क के अंदर कंट्रीब्यूशन को बढ़ाएं। जी ठीक हो गया। रज़ा उर रहमान साहब, हमें किस चीज पर ज्यादा काम करने की जरूरत है, डिग्री या फिर स्किल्स पर? देखिए, जो हमारी 2 तरह के बच्चे हमारे पास अमूमी तौर पे होते हैं। एक बच्चे वो हैं जो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ज्यादा पढ़ने वाले होते हैं और वो उनकी तादाद आपको मालूम है जरा कम होती है। अगर एक क्लास में 40 बच्चे हैं तो 10 बच्चे हैं जो बहुत फोकस्ड होते हैं, अपनी एजुकेशन की तरफ बहुत माइल होते हैं और हर वक्त पढ़ने की तरफ तवज्जो देते हैं। और उसी क्लास में जो 30 दूसरे बच्चे होते हैं जिनको बैक बेंचर भी कहा जाता है, जिनको एवरेज भी कहा जाता है, वो बैक बेंचर बच्चे जो हैं वो उनकी पढ़ाई की तरफ तवज्जो कम होती है। ये जो बैक बेंचर बच्चे हैं अगर अपने फ्यूचर चाहते हैं कि बेहतर करना, इंप्रूव करना या कमाल का करना, तो इनको स्किल्स की तरफ आना चाहिए, इन्हें स्किल्स की डिग्री हासिल करनी चाहिए और स्किल्स की डिग्री हासिल करके कोई बिजनेस, कोई एंटरप्रेन्योरशिप, कोई स्टार्टअप शुरू करना चाहिए। और अभी भी देखने में यही आ रहा है, आजकल बहुत सारी मिसालें हमारे सामने आती हैं कि एक स्कूल का, एक कॉलेज का, एक यूनिवर्सिटी का बैक बेंचर था, उसने एक नया बिजनेस का वेंचर किया और वो बहुत कामयाब जा रहा है और वो बहुत सुपर हिट हो गया। और इस तरह की बेशुमार मिसालें आज पाकिस्तान के मुल्क में हर शहर में ये इस वक्त ज़द-ए-आम है और इसके ये हैपनिंग हो रही है बिल्कुल। तो मैं बच्चों को यहाँ पे यही गुजारिश करूंगा कि आप अपने आप को जज करें कि वेदर आप सुपर स्टूडेंट हैं, आप एक एक्सीलेंट स्टूडेंट हैं या आप एक एवरेज स्टूडेंट हैं। पहले ये डिफाइन कर लें। अगर आप एक्सीलेंट स्टूडेंट हैं तो फिर तो आप डिग्री की तरफ जरूर जाएं और बेस्ट डिग्री हासिल करने की कोशिश करें और जो उसमें हायर एजुकेशन है उसको भी हासिल करें। और जो एवरेज स्टूडेंट हैं उनसे मैं यहाँ पे उनको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको लगता है, आपने डिफाइन कर लिया है कि आपने एक लिमिटेड पढ़ना है, लिमिटेड एजुकेशन हासिल करनी है, अपनी स्टडीज पे लिमिटेड ध्यान देना है, तो आप अपनी जो भी डिग्री हासिल करें उसमें स्किल्स को जरूर शामिल करें और आप कोशिश करें कि एज सून एज पॉसिबल आप अपने बिजनेस को स्टार्ट करें। हमारे यहाँ पे एक और ट्रेंड है बहुत ज्यादा, मैं आपको यहाँ पे बुशरा वो भी बताना चाहूंगा कि बच्चे ये समझते हैं कि यूनिवर्सिटी की जब हम डिग्री हासिल कर लेंगे हम 20 साल के हो जाएंगे उस वक्त, तो उसके बाद 2-4 साल ऐसे ही जरा घूम फिर लेंगे या आराम शाम कर लेंगे और उसके बाद फिर जाके 25-26 में बिजनेस शुरू कर लेंगे। तो बुशरा, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि मैं एक एजुकेशनिस्ट भी हूँ, मैं एक बिजनेसमैन भी हूँ, मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट भी हूँ और मैंने अपना जिंदगी के कारोबार का जो सफर है वो एट द एज ऑफ 16 शुरू किया था। मैट्रिक के फौरी बाद मैंने अपने बिजनेस को स्टार्ट किया था। मैंने साथ साथ अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू किया, मास्टर्स भी किया। आज मैं एक एजुकेशनिस्ट भी हूँ, मैं तालीम भी देता हूँ, बच्चों को पढ़ाता भी हूँ। टीचिंग हमारा प्रोफेशन भी है और हमारे ग्रैंड पेरेंट्स से हमें मिला हुआ है और इसके साथ साथ मैं इंडस्ट्री भी चला रहा हूँ, मैं डिफरेंट ट्रेड्स भी कर रहा हूँ, मैं इंपोर्ट भी कर रहा हूँ, मैं एक्सपोर्ट भी कर रहा हूँ। तो अगर आप अपने टाइम पे, राइट टाइम पे कोई डिसीजन कर लेंगे और अपना टाइम जाया नहीं करेंगे तो आप अपनी बहुत जल्द अपने उस टारगेट के ऊपर पहुंच जाएंगे जिस टारगेट का आपने सोचा होता है या आप ख्वाब देखेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है रज़ा उर रहमान साहब, बहुत खूबसूरत बात की आपने यहाँ पर कि टाइम को समझना और ये समझना कि टाइम, वो कहते हैं ना टाइम इज़ मनी, तो आप अपने वक्त को किस तरह से यूटिलाइज कर रहे हो, सो कर गुजार रहे हो, हंसी खेल में गुजार रहे हो। ज़िंदगी एक मुसलसल प्रोसेस है, ना तो वो रुकती है और वो हमेशा चलती रहती है, ना किसी के आने से रुकती है ना किसी जाने से रुकती है, वो हमेशा चलती रहती है एक मुसलसल प्रोसेस की तरह। लेकिन आपने डिसाइड करना होता है कि आपने उसे किस वे पर लेके जाना है, किस तरह लेके जाना है और किस रास्ते पे चलना है। आपको कितना टाइम किस रास्ते को देना है, कितना टाइम किस रास्ते को देना है, ये आप लोगों ने डिफाइन करना होता है। और वो जिसे कहते हैं ना किस्मत जो होती है वो इंसान के अपने हाथ में होती है और इंसान खुद बनाता है अपनी किस्मत। तो अपनी किस्मत आपको खुद बनानी होती है, बस आपको समझना पड़ता है। उन छोटी छोटी चीज़ों को हम वक्त को इतनी अहमियत नहीं देते, लेकिन यहाँ पर रज़ा उर रहमान साहब ने बहुत खूबसूरत बात की है कि वक्त को
समझना, उसकी अहमियत को समझना, उन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी होता है। और ये तमाम के तमाम काम होते हैं आपकी तालीम की वजह से, आपकी एजुकेशन की वजह से, कि आपने जो एजुकेशन हासिल की है या आप जो एजुकेशन ले रहे हो वो क्या क्वालिटी एजुकेशन है, क्या उसका आप पे क्या असर अंदाज हो रहा है। इन तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इन तमाम चीज़ों को ख़ास से अहमियत जो है हमारी ज़िंदगी में हासिल होनी चाहिए। इसके अलावा रज़ा रहमान साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि यहाँ पर डिग्री की इम्पॉर्टेंस पे हम बात कर रहे हैं, तो डिग्री की इम्पॉर्टेंस के साथ साथ जिस इदारे से डिग्री हासिल की जा रही है उसकी रेपुटेशन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? लोग कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर्स की जो डिग्री है उसको वैल्यू नहीं दी जाती, गवर्नमेंट सेक्टर्स की डिग्रियों को बहुत वैल्यू दी जाती है। तो ज़्यादातर लोग गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ जाना चाहते हैं डिग्री की वैल्यू की वजह से। तो ये जो डिग्री की हमने वैल्यू डिफ़ाइन की है सेक्टर के लिहाज से, क्या ये क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के लिहाज से नहीं होनी चाहिए थी? मुशा, बिल्कुल ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है और बड़ी अच्छी तरफ आपने हमारी तवज्जो दिलाई है। देखिए, जो गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज हैं या जो गवर्नमेंट के इदारे हैं आज भी वो टॉप के ऊपर हैं। बच्चों की प्रेफरेंस हुई है, वालिदैन की प्रेफरेंस हुई है, और उसकी खूबी ये है कि वहां पे ऐसे उस्ताज़ कराम मौजूद हैं जिन्होंने अपनी सर्विसेज से इस बात को साबित किया हुआ है कि वी आर द बेस्ट। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पे ये भी एड ऑन करना चाहूंगा कि बहुत सारे अच्छे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस भी इस वक्त वजूद में आ चुके हैं और वो भी शदीद मेहनत कर रहे हैं। लेकिन चूंकि उनकी जर्नी छोटी है और गवर्नमेंट कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज की जर्नी बहुत लंबी है और बड़े एक लंबे सफर के बाद वो यहाँ पहुंचे हैं और बड़े एक्सपीरियंस लोग वहाँ बैठे हुए हैं। और जो प्राइवेट कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं वो चूंकि अभी आना शुरू हुए हैं, पिछले 20 साल के अंदर ग्रो किए हैं, और एक हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने वजूद में आया है और उनके आने के बाद बहुत सारी चीजों को स्टैंडर्डाइज किया गया है और उसके नॉर्म्स तय किए गए हैं और उसके एसओपीज तय किए गए हैं। और अब वो जितने नई यूनिवर्सिटीज हैं वो उनके हायर एजुकेशन कमीशन के अंडर चल रहे हैं और बहुत तेजी से बहुत सारी इंप्रूवमेंट्स आ रही हैं। और जो आज ये ग्लोबल विलेज का दौर आ गया है और जो ये नॉलेज इकोनॉमी का दौर आ गया है, ये दौर ये कहता है कि आपको ऑटोमेटिकली दी बेस्ट पे आना पड़ेगा। प्राइवेट कॉलेजेस को भी दी बेस्ट प्रोड्यूस करना पड़ेगा और गवर्नमेंट कॉलेजेस को भी दी बेस्ट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। आज इंटरनेट के ऊपर बेहतरीन से बेहतरीन यूनिवर्सिटी में आप चाहें तो दाखिला ले सकते हैं। दुनिया भर में जहां चाहें, अमेरिका में चाहें, यूके में चाहें, कहीं भी चाहें, आप ऑनलाइन डिग्री भी हासिल कर सकते हैं। आप हाइब्रिड डिग्री भी हासिल कर सकते हैं। कुछ पार्ट आप पाकिस्तान में पढ़ें, बाकी पार्ट आप जाके इंग्लैंड में, लंदन में, अमेरिका में, जर्मनी में वहां पढ़ लें। आज इतनी ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन है कि बच्चों के लिए बेहतरीन तालीम हासिल करना और क्वालिटी एजुकेशन हासिल करना अब तक की जिंदगी में सबसे आसान है। मुझे तो ये लगता है कि पिछले 70-74 सालों में सबसे आसान जो वक्त आ गया एजुकेशन को हासिल करने का, वो आज का वक्त है। और इस वक्त को कंज्यूम करना हमारे बच्चों का, वालिदैन का और मेरी तरह के लोगों का भी काम है। मैं भी टीचर हूँ, मुझे भी अपने आप को 21st सेंचुरी के एन मुताबिक रखना है। मुझे भी लेटेस्ट नॉलेज चाहिए, मुझे भी अपने बच्चों को वो नॉलेज देना है, वो रहनुमाई करनी है जो आज की दुनिया के एन मुताबिक हो। बिल्कुल ऐसे ही है। और तालीम जो है वो हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अभी रज़ा रहमान साहब ने बात की कि तालीम आपको डिसिप्लिन सिखाती है, आपको मैनर्स सिखाती है। आपने जिस सोसाइटी में मूव करना है, जिस जगह उठना बैठना है, वहाँ किस तरह उठना है, किस तरह बैठना है, किस तरह लोगों से बात करनी है। अगर किसी ने आपके साथ कुछ मिसबिहेव किया उसको कैसे टैकल करना है, कोई सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो गई है उसको कैसे टैकल करना है। एक लीडरशिप क्वालिटीज़ आपके अंदर पैदा करती है और बहुत सारे फ़ायदे जो हैं वो तालीम के हैं। मैंने स्टार्टिंग में बात की थी कि तालीम जो है एक ऐसा ख़जाना है जो आपसे कोई भी नहीं लूट सकता। पूरी ज़िंदगी वो आपके पास रहता है और जब जितना ज़्यादा आप उसे कंज्यूम करते हो उतना ज़्यादा बढ़ता जाता है। बड़ी एक ख़ास बात है कि मतलब अगर हम पूरी जर्नली एग्जांपल देखें, जिस चीज़ को हम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं वो कम होती चली जाती है। लेकिन तालीम वाहिद एक ऐसी चीज़ है कि जितना ज़्यादा आप बुक्स को और इन चीज़ों को कंज्यूम करते हो, आपकी चीज़ जो है, आपकी तालीम जो है, आपकी नॉलेज जो है वो उतनी ही ज़्यादा इंक्रीज़ होती चली जाती है। तो आइंदा आने वाले सालों में आप तमाम लोगों को, जो नौजवान नस्ल है, उनको आप क्या कहना चाहेंगे कि डिग्री और हुनर के डिफरेंस को किस तरह से पहचाने और इन दोनों की इम्पोर्टेंस में फ़र्क किस तरह से करें? बुशरा, मैंने अर्ज किया है कि मैं अपने बच्चों से, इस मुल्क के प्यारे बच्चों से गुजारिश यही करूंगा और वालिदैन से भी गुजारिश करूंगा
کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کو فالو کریں، بلکہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ ان کے ہر ارشاد کو حکم جانیں، ان کے اس حکم کو فالو کریں کہ 9 حصے رزق تجارت میں ہے اور 1 حصہ رزق جو ہے وہ آپ کے باقی تمام سروسز میں اور دوسری ڈپارٹمنٹس میں ہے۔ آپ چاہے اسکلز حاصل کریں، چاہے آپ فارمل ایجوکیشن حاصل کریں، اور چاہے آپ کچھ بھی نہ پڑھے ہوئے ہو، آپ پڑھیں ہی نہ، آپ نے بزنس کرنا ہے۔ اپنا مائنڈ سیٹ یہ رکھیں کہ میں نے ہر طرح سے بزنس کرنا ہے، میں اسکلز حاصل کروں گا، اس کے بعد اگر میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو میں کچھ دیر جاب کروں گا اور میں پیسے اکٹھے کرنے کے بعد اپنا چھوٹا سا بزنس سٹارٹ کروں گا، اور آہستہ آہستہ جو آپ کا وہ چھوٹا سا بزنس ہے اس میں اتنی برکت ہوگی کہ وہ آپ جو جابز کرتے تو شاید آپ 10 سال میں کماتے ہیں، آپ 1 سال میں کمانا شروع کر دیں گے۔ اسی طرح جو فارمل ایجوکیشن بچے حاصل کر رہے ہیں اور ہائر ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں، ان کو بہت اچھی کمپنیز آفر کرتی ہیں جابس کی، بہت اچھے پیسے آفر کرتی ہیں، ملینز میں ان کو پے کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے فارمل ایجوکیشن حاصل کی ہے، سے اباؤٹ آپ CA بن گئے ہیں، آپ نے CSP کر لیا ہے، تو آپ بھی جتنی جلدی موقع ہو سکے آپ اپنے بزنس کو سٹارٹ کریں یا اپنی جاب کے پیرلل بزنس کو سٹارٹ کریں۔ اور ایک تو آپ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کریں گے، دوسرا آپ اپنے ملک کے اندر اپنا بزنس کا پارٹیسپیشن کریں گے، اور تیسرا آپ اپنے بہت ہینڈسم انکم بھی کمائیں گے۔ تو میں ہر طرح سے اپنے تمام بچوں کو یہی گزارش کروں گا کہ برائے کرم بزنس کے اوپر فوکس کریں، اپنا مائنڈ سیٹ اپ بنائیں کہ ہم نے بزنس کرنا ہے۔ آج یوٹیوب پہ لاکھوں کی تعداد میں ویڈیوز موجود ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ بغیر پیسوں کے بزنس کیسے شروع کیا جا سکتا ہے، 10,000 سے بزنس کیسے شروع کیا جا سکتا ہے، 5 لاکھ سے کیسے کیا جا سکتا ہے، فیکٹری کیسے لگائی جا سکتی ہے، محنت، جذبہ اور پیشن ہونا چاہیے انسان میں۔ جی بالکل ایسے رضا الرحمان صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ کی قیمتی وقت کا، اور آپ نے بہت اچھی اچھی باتیں جو ہے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ ناظرین، وہ کہا کرتے ہیں کہ ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو، تو مجھے ایسا لگتا ہے علم کی اہمیت کا اندازہ ہمیں اس بات سے ہو جانا چاہیے کہ علم جو ہے، تعلیم جو ہے، ایک مسلسل عمل ہے، اور ہمیں جو ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے جب تک ہم اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اور وہ بچے بچیاں جو اسکلز رکھتے ہیں، تعلیم، علم، ڈگری، انسٹیٹیوٹس، ایٹماسفیئر ان کی پالش کرتے ہیں، ان ہنر مندی کو، ان کی جو ٹیلنٹ ہوتا ہے اس کو مزید پالش کرتے ہیں، ان کو نالج دیتے ہیں اس چیز کے بارے میں جو کہ وہ پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے، بلکہ مجھے ایسا لگتا نہیں ہے، یقیناً ایسا ہی ہے کہ آپ لوگوں کو تعلیم کی طرف فوکس کرنا چاہیے، اور جیسے کہ رضا الرحمان صاحب نے بہت خوبصورت بات کی کہ آپ جابس کی طرف بھی جائیں لیکن کوشش کریں کہ اپنا بزنس سٹارٹ کریں تاکہ آپ اپنی زندگی کو جو ہے وہ بہت خوبصورت طریقے سے گزار سکیں اور اپنی زندگی کو خوبصورت بنا سکیں، کیونکہ زندگی 4 دن کی ہے، اس کو خوبصورتی سے جینا جو ہے ہم سب کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ جی، تو اسی کے ساتھ ناظرین یہاں پر وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا۔ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، دیکھتے رہیے پاکستان کے ساتھ۔